बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एक नई वीडियो के साथ हाजिर हैं। चले अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज की पहली खबर जो है वो अमेरिका और मिस्र के दरमियान एक होने वाले मुआहदे के ऊपर है। मिस्र अमेरिका से $2.2 बिलियन के 12 C-130J सुपर हरकुलिस जहाज खरीदने जा रहा है। इस डील के अंदर मिस्र न सिर्फ ये 12 C-130 जहाज परचेज करने जा रहा है, बल्कि इसके अलावा SPS-48 लैंड बेस्ड रडार सिस्टम भी परचेज करने जा रहा है। ये जो C-130J सुपर हरकुलिस जहाज हैं, ये C-130 जहाज़ों का एक नया वर्जन है, एडवांस वर्जन है। मिस्र इन जहाज़ों के लिए जो इंजन है वो बरतानिया की रोल्स रॉयस कंपनी से परचेज करेगा। इस डील का प्राइम कॉन्ट्रैक्टर लॉकहीड मार्टिन ही है, लेकिन मिस्र ने इन जहाज़ों के इंजन्स के लिए रोल्स रॉयस कंपनी का जो है वो इंतखाब किया। जैसा कि आपको पता है कि पाकिस्तान एयरफोर्स भी ये C-130 जहाज़ इस्तेमाल करती है। तो अगर आपने एक C-130 और एक सुपर C-130 जहाज़ के अंदर जो है वो डिफरेंस देखना हो, तो वो आपको बाहर से इसके इंजन्स के अंदर ही जो है वो नजर आ जाएगा। जो C-130J सुपर हरकुलिस जहाज़ है, इनके इंजन्स के जो ब्लेड हैं वो 6 होते हैं, और पाकिस्तान एयरफोर्स जो C-130 जहाज़ इस्तेमाल कर रही है उसके इंजन्स के ब्लेड जो है वो 4 होते हैं। तो सबसे बड़ा चेंज जो इन C-130 सुपर हरकुलिस और एक नॉर्मल हरकुलिस के अंदर है वो उसके इंजन्स के अंदर है, जो कि आपको बाहर से ही नजर आ जाता है। उसके अलावा अंदर भी इन जहाज़ों के अंदर बहुत ज़्यादा मॉडिफिकेशन जो है वो की गई हैं। जैसा कि इन नए सुपर हरकुलिस जहाज़ों के अंदर GPS नेविगेशन सिस्टम जो है वो ज़्यादा एडवांस है। आइडेंटिफिकेशन ट्रांसपॉन्डर्स जो है वो इन जहाज़ों के अंदर लगाए गए हैं। वो खैर हमारे जहाज़ों के अंदर भी होते हैं, लेकिन इन जहाज़ों के अंदर जो है वो मॉडर्न और एडवांस जो है वो आइडेंटिफिकेशन ट्रांसपॉन्डर्स वो लगाए गए हैं। मिजल वार्निंग सिस्टम जो है वो इन जहाज़ों के ऊपर लगाया गया है, और ज्यादा बेहतर काउंटर मेजर सिस्टम जो है वो इन C-130J सुपर हरकुलिस के ऊपर लगाए गए हैं। अब इन 12 सुपर C-130 हरकुलिस जहाज़ों के साथ मिस्र जो है वो 12 स्पेयर इंजन जो है वो भी परचेज करेगा। इस वजह से इस डील की जो प्राइस है वो तकरीबन $2.2 बिलियन बन रही है। उसके अलावा अगर SPS-48 लैंड बेस्ड रडार सिस्टम की बात की जाए, तो ये रडार सिस्टम जो है इसको बेसिकली अमेरिकन नेवी अपने जहाज़ों के ऊपर इस्तेमाल करती है, और ये एक 3D एयर सर्च रडार है जिसको अमेरिकन नेवी अपने एयरक्राफ्ट कैरियर के ऊपर इस्तेमाल करती है। लेकिन इसका एक लैंड वर्जन भी है जिसको अब मिस्र जो है वो परचेज करने जा रहा है। जो इसका नेवल वर्जन है, अगर उसकी रेंज की बात की जाए तो इसके नेवल वर्जन की रेंज तकरीबन 460 किलोमीटर है। चलें अपनी दूसरी खबर की तरफ चलते हैं। जैसा कि आपको पता है कि इस वक्त अमेरिका के 2 एयरक्राफ्ट कैरियर जो हैं वो साउथ चाइना सी के अंदर हैं, जिनमें से एक के ऊपर आपको पता है कि एक F-35 का एक्सीडेंट भी हो चुका है। तो अमेरिका जो है वो इस वक्त बेसिकली 2 महाजों के ऊपर बिजी हैं। एक तो उनको यूक्रेन के महाज के ऊपर रशिया ने बिजी किया हुआ है, दूसरा कि जैसा कि आपको पता है कि वो ताइवान के महाज के ऊपर उनको चाइना ने बिजी किया हुआ है। अब लगता ऐसे है कि रशिया और चाइना ने फैसला किया कि वो अमेरिका को अरेबियन सी के अंदर भी जो है ना वो इंगेज करेंगे, और इस वक्त रशियन और चाइनीज ने भी जो है वो एक एक्सरसाइज कंडक्ट कर रही है अरेबियन सी के अंदर। इस एक्सरसाइज को उन्होंने नाम दिया है पीसफुल सी 2022। इन एक्सरसाइजेस को चाइनीज और रशियन नेवीज जो है वो अरेबियन सी के वेस्टर्न पार्ट के अंदर जो है वो कंडक्ट कर रही हैं। अब ये वो वाला हिस्सा बनता है जहां पे आपको पता है कि गल्फ कंट्रीज हैं, जहां पे आपको पता है कि जिबूती है, हॉर्न ऑफ अफ्रीका है, और ये जो अरेबियन सी का वेस्टर्न हिस्सा है जहां पे इस वक्त ये एक्सरसाइज दोनों ममालिक कंडक्ट कर रहे हैं, इस हिस्से के अंदर दुनिया की 2 बड़ी इंपॉर्टेंट आबी गुजरगाहें जो हैं वो मौजूद हैं। एक तो स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज और दूसरी हॉर्न ऑफ अफ्रीका। तो इस वक्त लगता तो ऐसे है कि चाइना और रशिया ने यह फैसला किया है कि वो अमेरिकन फोर्सेस को अब डाइल्यूट करेंगी और उनकी तवज्जो जो है वो दूसरी तरफ जो है वो मबजूल करवाएंगी। जैसा कि इस वक्त इन्होंने ये एक एक्सरसाइज जो है इसको कंडक्ट करना शुरू कर दिया अरेबियन सी के अंदर। रूसी वजारत दिफा के प्रेस ऑफिस ने बताया कि रूसी और चीनी बहरी अफवाज ने बहीरा अरब में पुरअमन 2022 बहरी मशक के दौरान एक पकड़े गए कार्गो जहाज की तलाश और उसको आज़ाद करने की मशक की है। ये जो मुश्तरका मशकें हैं ये बहीरा अरब के मगरबी हिस्से में हो रही हैं। मशकों के दौरान रूसी बहरी जहाज़ों ने चीनी बहरी अफवाज के ताउन से हिकमत अमली की मशकें की और एक कंपनी की तरफ से बनाए गए कार्गो जहाज पर तलाशी की कार्रवाइयाँ की, और तसव्वुराती तौर पर पकड़े गए इस जहाज को उन्होंने आज़ाद करवाने की जो है वो एक्सरसाइजेस कंडक्ट की। बेसिकली जैसा कि मैंने बताया कि ये जो दोनों एरियाज हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट सी ट्रेड रूट्स हैं, और ख़ास तौर पर चाइनीज़ जहाज जो हैं वो इन इलाकों से बहुत ज़्यादा गुजरते हैं। इस वजह से चाइना रशिया के साथ मिलकर इस एरिया के अंदर नेवल एक्सरसाइजेस जो है वो कंडक्ट कर रहा है। रशिया की तरफ से इन एक्सरसाइजेस के अंदर लार्ज मिजल क्रूजर्स और लार्ज एंटी सबमरीन वॉरफेयर शिप्स जो है वो हिस्सा ले रहे हैं, जबकि चाइना की तरफ से इस एक्सरसाइज के अंदर मिजल डिस्ट्रॉयर्स और सप्लाई शिप्स जो है वो हिस्सा ले रहे हैं। अगली खबर जो है वो अमेरिका के E-2D एयरबोर्न अर्ली वार्निंग एयरक्राफ्ट के हवाले से है। नॉर्थरॉप ग्रमन कंपनी ने 51st E-2D एयरबोर्न अर्ली वार्निंग एयरक्राफ्ट जो है वो अमेरिकन नेवी के हवाले कर दी है।
امریکن نیوی اپنے پرانے E-2 ہاکائی ایویکس جہاز جو ہیں ان کو ان نئے E-2D ہاکائی جہازوں سے جو ہے وہ ریپلیس کر رہی ہے۔ ان جہازوں کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ بہت زیادہ ان سے ماڈرن ہے، بلکہ ان کو ایک گیم چینجر کے طور پہ بھی جو ہے وہ کہا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ یہ جو E-2D ایئر بورن ارلی وارننگ ایویکس جہاز ہیں، ان کو فرینچ نیوی نے بھی اپنے ایئر کرافٹ کیریئرز کے لیے چوز کیا ہے۔ فرینچ نیوی اپنے ایئر کرافٹ کیریئر کے لیے اس سے پہلے بھی امریکن ایویکس جہازوں کو استعمال کرتی رہی ہے، اور اب چونکہ ان کے بھی ایویکس جہاز جو ہیں وہ پرانے ہو گئے ہیں، اس وجہ سے انہوں نے امریکہ سے یہ نئے E-2D ہاکائی جہاز جو ہیں وہ پرچیز کرنے کا فیصلہ کیا۔ بیسیکلی کسی بھی جنگ کے اندر یہ E-2D ہاکائی ایویکس جہاز جو ہیں یہ پہلے آگے جاتے ہیں، اور ان کے بعد امریکن ایئر کرافٹ کیریئرز کی طرف سے ایک اسٹرائک گروپ جاتا ہے، اور یہ E-2D ہاکائی جہاز جو ہے ان اسٹرائک گروپس کو ہوا کے اندر جو ہے وہ کنٹرول کرتا ہے، اور یہ نہ صرف ایئر بورن ارلی وارننگ کا کام کرتا ہے بلکہ یہ کمانڈ اینڈ کنٹرول کا بھی کام کرتا ہے۔ آج کل جو ایویکس کا رول ہے وہ بہت زیادہ بدل چکا ہوا ہے، اور اب یہ جو ایویکس جہاز ہیں یہ صرف ریڈار کا کام نہیں کر رہے ہوتے بلکہ یہ کمانڈ اینڈ کنٹرول کا کام کر رہے ہوتے ہیں، اور ان جہازوں کے اندر آپ کے ایئر وارفیئر پلانرز جو ہے وہ خود بیٹھتے ہیں، اور وہ ان جہازوں کے اندر بیٹھ کے جو ہے وہ پوری ایئر وارفیئر جو ہے اس کو کنڈکٹ کرواتے ہیں۔ اگلی خبر جو ہے وہ UAE کے حوالے سے ہے۔ UAE نے اسرائیل سے جو ہے وہ مدد مانگی ہے۔ جیسا کہ آپ کو پتا ہے کہ ہوتی ریبلز کی طرف سے کچھ دن پہلے ابوظہبی کے اوپر ایک حملہ ہوا تھا۔ UAE کی انتظامیہ کے مطابق اس حملے کے اندر سے انہوں نے کچھ میزائلز جو تھے ان کو تو روک لیا تھا۔ UAE کی انتظامیہ کی طرف سے بتایا گیا کہ یہ جو ہوتی ریبلز کی طرف سے حملہ ہوا ہے اس کے اندر ہوتی ریبلز نے ڈرونز کو استعمال کیا ہے، بلسٹک میزائلز استعمال کیے ہیں، اور کروز میزائلز استعمال کیے ہیں، اور کچھ بلسٹک میزائلز کو تھیٹ سسٹم نے جو ہے وہ روکا ہے۔ کچھ کروز میزائلز اور ڈرونز کو بھی UAE جو ہے وہ روکنے میں کامیاب رہی، لیکن اس کے باوجود کچھ بلسٹک میزائلز، کروز میزائلز اور ڈرونز جو تھے وہ UAE کے ڈیفنس کو پینیٹریٹ کرنے میں کامیاب رہے، اور UAE کے ایک بہت ایئرپورٹ کو انہوں نے نشانہ بنایا۔ اب UAE جو ہے وہ اپنی ریپوٹیشن کے معاملے میں جو ہے وہ بہت زیادہ سینسٹیو ہے، اور جیسا کہ آپ کو پتا ہے کہ اس وقت دنیا کی بڑی بڑی جو اکانومیز ہیں وہ اپنا دار و مدار پیٹرول سے جو ہے وہ ختم کرتی جا رہی ہیں۔ دنیا کے اندر الیکٹرک کارز جو ہیں وہ بہت زیادہ مشہور ہوتی جا رہی ہیں، اور لوگوں کا رجحان جو ہے وہ اس وقت الیکٹرک کارز کی طرف ہے، اور بڑی بڑی اکانومیز کی جو توجہ ہے وہ اس وقت پیٹرول سے ہٹتی جا رہی ہے۔ اگر آپ چائنا کی طرف دیکھیں تو چائنا نے بھی ایران سے جو ہے وہ ایک تقریباً 25 سال کا معاہدہ کر لیا ہے۔ تو اب یہ جو گلف کنٹریز ہیں اس وقت ان کو بہت زیادہ فکر لاحق ہے کہ جو ان کے پاس پیٹرول ہے وہ اس کا کیا کریں گے۔ ہوگا کچھ بھی نہیں، یہ سارے کا سارا پیٹرول جو ہے وہ استعمال ضرور ہو جائے گا کیونکہ یہ ایک نیچرل ریسورس ہے، اور اس نیچرل ریسورس کو ضائع نہیں کیا جائے گا، لیکن اس کی جو ڈیمانڈ ہے وہ کم ہو چکی بھی ہے۔ تو یہ جو دبئی ہے اس کا اب زیادہ دار و مدار جو ہے وہ ٹریڈ کے اوپر آ چکا ہوا ہے۔ تو اپنی ٹریڈ کو اگر آپ نے جاری رکھنا ہے تو ٹریڈ کو جاری رکھنے کے لیے آپ کے پاس جو ہے وہ سیکیورٹی بہت زیادہ امپورٹنٹ ہو جاتی ہے، کہ جو کمپنیز آپ کے ملک کے اندر آ کے جو ہے وہ انویسٹ کر رہی ہیں ان کو ایک سیکیور ماحول ملے جہاں پہ وہ آ کے تو اپنا کاروبار کر سکیں۔ تو اس طرح سے اگر دیکھا جائے تو یہ جو ہوتی ریبلز کا حملہ ہے یہ UAE کی ریپوٹیشن کے لیے بہت زیادہ خراب ہے، اور UAE جو ہے وہ اب اس نے سیریسلی سوچنا شروع کر دیا ہے کہ وہ ان ہوتی ریبلز کے ان حملوں کے بارے میں کیا کر سکتا ہے۔ اس لیے اس نے اب اسرائیل سے جو ہے وہ ایک مدد حاصل کرنے کا سوچا ہے، اور وہ اسرائیل کے براک 8، براک ER اور رفال سپائڈر سسٹم جو ہے وہ پرچیز کرنے کا سوچ رہا ہے۔ براک 8 جو ہے یہ انڈیا کی نیوی بھی استعمال کرتی ہے، براک ER جو ہے یہ اس کا ایک ایکسٹینڈڈ رینج ورژن ہے، اور رافائل کا یہ جو سپائڈر سرفیس ٹو ایئر میزائل ہے اس کو تو آپ بہت اچھے طریقے سے جانتے ہیں، انڈینز تو اور بھی بہت اچھے طریقے سے جانتے ہیں، کیونکہ یہ وہ والا میزائل سسٹم ہے جس کے ذریعے سے انڈینز نے اپنا ہی ہیلی کاپٹر مار گرایا تھا۔ خیر یہ تو میں نے آپ کو اس کی تھوڑی سی ہسٹری بتا دی۔ UAE نے ساؤتھ کوریا سے بھی ایک معاہدہ کیا ہوا ہے MSAM سسٹم کو حاصل کرنے کا، اور UAE جو ہے وہ اس وقت تمام آپشنز کو دیکھ رہا ہے کہ وہ کس طرح سے ان ہوتی ریبلز کے حملوں کو جو ہے وہ روک سکتا ہے۔ تو دوستو یہ تھی آج کی انفارمیشن، یہ تھی آج کی ویڈیو، ہوپ فلی آپ کو پسند آئی ہوگی۔ کامنٹ سیکشن کے اندر اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ آج کے لیے بس اتنا ہی، تھینک یو، اللہ حافظ۔